बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सफेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। आज जनाब सुबह के टाइम वीडियो बनानी थी, लेकिन अखबार को देखने के बाद मैं बहुत मायूस हुआ कि पाकिस्तान के अंदर जो है और ख़ासतौर पर पंजाब के अंदर डॉक्टर की वैकेंसियाँ पूरी नहीं हो रही। वैकेंसी कितनी है? एक है। और जनाब वो भी कंट्रैक्ट बेस पे। कौन बंदा यहाँ अप्लाई करेगा? और आप ये देखें कि यहाँ पे हम प्लानर में जा के देखें तो ये इन्होंने लगाई हुई हैं। अब ये देखें जनाब, इन्होंने ये पोस्ट किया 23 को, यानी आज जो है 3 दिन हो गए हैं, किसी ने भी अप्लाई नहीं किया। इसी तरह हम एडवर्टाइजमेंट नंबर 18 को भी देखते हैं तो इसमें जनाब अब देख लें 18 में भी किसी ने अप्लाई नहीं किया। किसी ने अगर अप्लाई भी किया है तो जस्ट एक बंदे ने अप्लाई किया हुआ है। तो अब ये सूरत हाल है जनाब कि यहाँ कोई इंटरेस्टेड नहीं है काम करने के लिए। ठीक है, तो बहरहाल आज के अखबार के अंदर जो है पीपीएससी ने जो एडवर्टाइजमेंट दी उसके बाद फिर मैंने पोस्ट लगाई नहीं है, सिर्फ इसलिए कि मैंने अगर लोग सो रहे हैं मज़े से सोने दिया जाए। तो बहरहाल जनाब तमाम पोस्टें जो थी वो डॉक्टर के लिए थी। अब तो मुझे लोग ये कह रहे थे कि सर जी पीपीएससी का नाम जो है डॉक्टर पब्लिक सर्विस कमीशन रख दिया जाए या फिर हमें डॉक्टर की डिग्री कहीं से मिल जाए। तो बहरहाल जनाब ये पार्ट ऑफ लाइफ है और साल के अंदर तकरीबन 4-5 बार जो है जनरल पोस्टें ज़रूर आती हैं, जैसे ज़ीरादार की अभी आई थी और आगे भी आनी है। तो आप परेशान ना हो, मायूस बिल्कुल भी ना हो, क्योंकि मायूसी जो है वाकई गुनाह होती है और आपको इससे दूर रहना चाहिए। इसके अलावा जनाब ये तो हो गई एडवर्टाइजमेंट 20। एडवर्टाइजमेंट 21 जो है उसकी उम्मीद आप इसी वीक में रखें और इसको हम पढ़ लेते हैं। आज की अखबारात के अंदर जो है जंग न्यूज़पेपर एक ऐसा जंग न्यूज़पेपर है जिसमें काफ़ी अच्छी जॉब आती हैं। और पीपीएससी की ऐड जब भी जंग न्यूज़पेपर में आई है तो उसमें कोई ना कोई अच्छी पोस्ट आती है पीपीएससी की। जब से उन्होंने अखबार चेंज किया तब से सिर्फ डॉक्टर ही आ रहे हैं। इसमें जनाब जो इम्पोर्टेंट जॉब होगी वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, जिसके ऊपर आप अप्लाई करना चाहते। कोऑपरेटिव पंजाब कोऑपरेटिव बैंक है, उसमें बड़ी अच्छी जॉब आई हैं आज। उसमें एक्चुअली जो है सिर्फ एक चीज़ बड़ी इम्पोर्टेंट है कि पंजाब कोऑपरेटिव बैंक जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का बैंक है, गवर्नमेंट का बैंक है। ये जो कोऑपरेटिव सोसाइटी जिसमें सब इंस्पेक्टर कोऑपरेटिव सोसाइटी या असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी, ये उनका बैंक है, यानी कि गवर्नमेंट का बैंक है। ठीक है, तो आप लोग अगर अपने आप को एलिजिबल समझते हैं तो आपको लाजमी जो है इस पोस्ट पर अप्लाई करना चाहिए। अच्छा जनाब, एक ये है एप्लीकेशन में पाकिस्तान नेशन वाइड प्रोजेक्ट फंडेड पोजीशन ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेस। ये तो प्रोजेक्ट बेस्ड जॉब है और पंजाब के अंदर भी है जनाब, केपी के अंदर भी है, फाटा के अंदर भी है। तो बहरहाल जो लोग प्रोजेक्ट, काफ़ी लोगों को मैंने देखा है वो प्रोजेक्ट पे जॉब को बड़ा पसंद करते हैं। इसके अलावा जनाब जो जॉब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो जॉब आपको दिखाता हूँ। हाँ जी, पंजाब प्रोविंशियल कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड, हेड ऑफिस बैंक स्क्वायर, शारा कैद आजम लाहौर। तो ये जनाब इसके अंदर सबसे पहले है वीपी वाइस प्रेसिडेंट डिप्टी हेड सेंट्रल ऑपरेशन, एक पोस्ट है। इसमें क्वालिफिकेशन एमबीए, एमए इकनॉमिक्स, एमकॉम, एमसीएस चाहिए। 8 साल का एक्सपीरियंस चाहिए। 3 ईयर एक्सपीरियंस सिमिलर पोजीशन बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। तो वो कह रहे हैं 3 साल का तजर्बा आपका यहाँ पर होना चाहिए। खैर ये जो लोग प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे होते हैं, ये ज़रूरी नहीं कि बैंक में, लेकिन उनका तजर्बा यही है, मतलब फाइनेंशियल का है, तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जनाब आईटी की रिलेटेड पोस्ट है, इसमें आपको पता कंप्यूटर की डिग्री चाहिए होगी। ये जनाब मैनेजर फ्रॉड रिस्क मॉनिटरिंग यूनिट, 2 पोस्टें हैं। एमबीए, एम इकनॉमिक्स, एमकॉम ये मांगा हुआ है और इसके अंदर भी जनाब सेम वही रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। इस तरह एवीपी असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट मैनेजर सिक्योरिटी ऑपरेशन एक है जनाब इसके अंदर। और एवीपी क्वालिटी एश्योरेंस एक पोस्ट है। मैनेजर क्रेडिट कार्ड मैनेजमेंट एक पोस्ट है। इसी तरह मैनेजर रिकन्सिलेशन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन एक पोस्ट है जनाब। और इसी तरह डिजिटल मार्केटिंग डिपार्टमेंट की एक पोस्ट है। ऑफिसर ग्रेड 2 योजी 3 फ्रॉड रिस्क, इसके अंदर जनाब वो कहते हैं कि बैचलर डिग्री चाहिए आपकी
اور آپ کی 2.5 یا 50% مارکس ہوں، ٹھیک ہو گیا، اور 2 سال کا ایکسپیرینس چاہیے بینک یا فائنینشیل انسٹیٹیوشن میں، 35 سال تک ایج لمٹ ہے۔ آفیسر گریڈ 2 یہ جناب سیکورٹی آپریشن سینٹر کے اندر چاہیے۔ اچھا جناب، یہ ایک مطلب ہے کہ انہوں نے ایڈورٹائزمنٹ دی ہے، اس کا پیج اور بھی آگے ہوگا، اس کا پیج جناب اگلا پیج کہاں گیا؟ نیکسٹ پیج اب آنا ہے، جی نیکسٹ پیج بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں جناب۔ اس کے علاوہ جناب میں اس کو آپ کو دکھاتا ہوں، نیکسٹ پیج پہ کون سا ہے، یہ پیج نمبر 10 ہے، یہاں پہ ہم لکھ رہتے ہیں 11، ہاں یہ دیکھیں، تو اس میں جناب آفیسر گریڈ 2 ایک ہے، آفیسر گریڈ 2 1 ہے، آفیسر گریڈ 2 1 یہ جناب، لیکن اس میں پوسٹ ایک ایک ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ایک ہی پوسٹ پہ بندے کو اپلائی کرنا چاہیے۔ تو ہمارے ایک دوست ہوتے تھے بینک کے اندر، تو مطلب 1 سال ہو گیا تو لگے ہوئے آپریشن مینیجر، تو ایریا مینیجر کا انٹرویو پوسٹیں ہیں تو اس نے اپلائی کر دیا اور وہ سلیکٹ ہو گیا۔ بینک کے اندر نا کیلیبر دیکھا جاتا ہے، ایک بندہ جب آپ انٹرویو دینے جاتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ جناب والا ایک بندہ کتنا لائق فائق ہے۔ اپلائی کیسے کرنا ہے؟ اپلائی کرنا ہے، وہ کہتے ہیں جی ڈیٹیل سی وی فارمیٹ اویلیبل بینک ویب سائٹ، ریسنٹ پاسپورٹ فوٹو ہیڈ آفس ٹو دا پنجاب، یہ آپ نے لاہور بھیجنا ہے جناب، 4 جون تک بھیجنا ہے۔ اپلیکیشن فار دی پوسٹ آپ لکھنی ہے سی وی کے اوپر، اور آپ نے جو ہے سی وی آلسو ایکسیپٹیبل تھرو ای میل، ای میل بھی آپ کر سکتے ہیں۔ نوٹ اپلیکیشن فیلڈ آن فارمیٹ اویلیبل بینک ویب سائٹ ول بی ایکسیپٹیڈ along with CV otherwise application CV will not be، وہ کہتے ہیں جو آپ کی فارمیٹ ہے وہ بینک کی ویب سائٹ کے اوپر آپ جائیں گے وہی آپ نے کرنا ہے، ادروائز ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا۔ اونلی شارٹ لسٹڈ کینڈیڈیٹ ول کنٹیکٹ فار ڈیلیورڈ ڈیلیبریشن، یعنی کہ ان کے ساتھ ہی کنٹیکٹ کیا جائے گا جو شارٹ لسٹ ہوں گے، ٹی اے ڈی نہیں دیا جائے گا۔ سلیکٹڈ کینڈیڈیٹ فار دی پوسٹ آف وی پی ول بی آفرڈ جاب اسٹیٹس ہے کنٹریکچوئل اینڈ ریسٹ پوزیشن ول بی آفرڈ پرماننٹ ہے۔ جو وی پی کی پوسٹ ہے وہ کنٹریکٹ پہ ہوگی، باقی ساری ریگولر پوسٹیں ہیں۔ اس میں ایک بات یاد رکھیں کہ جیسے آفیسر 2 ہے، اس کی سیلری 80 سے اوپر ہوگی، باقی سب کی 1.5 لاکھ سے اوپر ہوگی، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، انٹرنل امپلائی اور انکریڈٹ امپلائی وی آر ایکول اپارچونیٹی پرووائڈیڈ ڈیلیور، تو یہ جناب ایک اچھی بات تھی جو مجھے اچھی لگی، میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ بہرحال پی پی ایس سی کو جو لوگ جنہوں نے امتحان آج دے دیا ہے، جس کا پیپر جو تھا آج جناب آپ کو پتہ ہے کہ 25 کو تھا، 25 والی ڈیٹ جناب آپ کے سامنے یہ موجود ہے، تو یہ آج پیپر ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے اباؤٹ جو ہے ہمارے سامنے جناب یہ والا ہے ویٹرنری آفیسر اور ڈیجیٹل سیکشن جب اس کے پیپر جو تھا 100 نمبر کا، وہ جنرل نالج کا پیپر تھا، اس لیے جی کے کا پورشن شیئر نہیں ہوا۔ بہرحال جو پیپر 31 کو ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں 31 کو پیپر ہے، اسی طرح جناب یہ 31 کو انٹرنل آڈٹ اسپیشلسٹ، یہ ساری چیزیں آپ جو لوگ جو بھی تیاری کر رہے ہیں، ایک بات آپ نے بڑی اچھی طرح سے یاد رکھنی ہے کہ آپ ایڈورٹائزمنٹ میں سلیبس دیکھیں یا پھر یہاں پہ جا کے سلیبس دیکھیں، جس پوسٹ کا بھی آپ نے دیکھنا ہے، لائک دیٹ میں اکاؤنٹنٹ کا دیکھنا چاہتا ہوں، یہاں پہ آپ وہ ٹائپ کریں، اگر وہ آپ کے مطابق ہے تو پھر آپ نے جو ہے، اب جو دیکھیں یہ اکاؤنٹنٹ کی آ رہی ہے آپ کے سامنے موجود ہے جناب، کہ کون سی آپ کو اکاؤنٹنٹ کی چاہیے، تو وہ اس کے مطابق آپ چیک کرتے ہیں، وہ آپ کو بتا دیتے ہیں، تو لہٰذا آپ اپنا سلیبس چیک کیا کریں، ٹھیک ہے۔ تو یہ برحال جناب آج کی امپورٹنٹ پوسٹ تھی، اور جو کل ہم نے جناب فری ٹیسٹ لنک شیئر کیا تھا، جس کو آج آپ کر سکتے تھے، سولو کر سکتے تھے، اس کو آپ کل تک سولو کر سکتے ہیں، اس ٹیسٹ کا لنک اس ویڈیو کی ڈسکرپشن لنک میں بھی دے دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔